बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। नजरान यमन के नसरानियों का एक वफद एक मर्तबा मदीना मुनव्वरा आया। ये 14 आदमियों की जमात थी जो सब के सब नजरान के अशराफ थे और उस वफद की क़यादत करने वाले 3 अशखास थे। अबू हारसा बिन अलकमा जो ईसाइयों का पोप आजम था, उहीब जो उन लोगों का सरदार आजम था, अब्दुल मसीह जो सरदार आजम का नायब था और आकिब कहलाता था। ये सब नुमाइंदे निहायत कीमती और नफीस लिबास पहनकर असर के बाद मस्जिद नबवी में दाखिल हुए और अपने किबला की तरफ मुंह करके अपनी नमाज अदा की। फिर अबू हारसा और एक दूसरा शख्स दोनों हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपने निहायत करीमाना लहजे में उन दोनों से गुफ्तगू फरमाई और फरमाया, तुम लोग इस्लाम कबूल करके अल्लाह ताला के फरमाबरदार बन जाओ। अबू हारसा कहने लगा, हम लोग पहले ही से अल्लाह ताला के फरमाबरदार हो चुके हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोगों का ये कहना सही नहीं, क्योंकि तुम लोग सलीब की परस्तिश करते हो और अल्लाह ताला के लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बेटा कहते हो और खिंजीर खाते हो। अबू हारसा कहने लगा, आप लोग हमारे पैगंबर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को गालियां क्यों देते हो? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम लोग ईसा को क्या कहते हैं? अबू हारसा कहने लगा, आप लोग हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बंदा कहते हैं, हालांकि वो खुदा के बेटे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम ये कहते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बंदे और उसके रसूल हैं और वो कलिमतुल्लाह हैं जो कंवारी मरियम के शिकम से बगैर बाप के अल्लाह ताला के हुक्म से पैदा हुए। अबू हारसा कहने लगा, क्या कोई इंसान बगैर बाप के पैदा हो सकता है? जब आप लोग ये मानते हैं कि कोई इंसान पैदा नहीं हो सकता और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का बाप नहीं, तो फिर आप लोगों को यह मानना पड़ेगा कि उनका बाप अल्लाह है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी का बाप कोई इंसान ना हो तो इससे यह लाजिम नहीं आता कि उसका बाप खुदा है। खुदावंद ताला अगर चाहे तो बगैर बाप के भी आदमी पैदा हो सकता है। देखो, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बगैर माँ और बाप के पैदा फरमाया। अगर उसने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के पैदा कर दिया तो इसमें ताज्जुब की कौन सी बात है? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पैगंबराना तर्ज इस्तदलाल और हकीमाना गुफ्तगू से चाहिए तो ये था कि ये वफद अपनी नसरानियत को छोड़कर दामन इस्लाम में आ जाता, मगर उन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ा शुरू कर दिया। यहां तक कि बहस व तकरार का सिलसिला बहुत दराज हो गया तो अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान की ये आयत नाजिल फरमाई, फमन हाज्जक फीहि मिन बादि मा जाअक मिनल इल्म फकुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम थुम्मा नबतहिल फनजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन। इस आयत को आयत मुबाला कहा जाता है। ए महबूब, जो तुमसे ईसा के बारे में हुज्जत करें, उसके बाद तुम्हें इल्म आ चुका, तो उनसे फरमा दो कि आओ हम और तुम बुलाएं अपने बेटे और तुम्हारे बेटे और अपनी औरतें और तुम्हारी औरतें और अपनी जानें और तुम्हारी जानें, फिर मुबाला करें तो झूठों पर अल्लाह की लानत डालें। कुरान की इस दावत मुबाला को अबू हारसा ने मंजूर कर लिया और तय पाया कि सुबह निकलकर मैदान में मुबाला करेंगे। लेकिन जब अबू हारसा नसरानियों के पास पहुंचा तो उसने अपने आदमियों से कहा कि ए मेरी कौम, तुम लोगों ने अच्छी तरह जान लिया और पहचान लिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिरुज़्ज़मा हैं, और खूब याद रखो कि जो कौम किसी नबी बरहक के साथ मुबाला करती है उस कौम के छोटे बड़े सब हलाक हो जाते हैं। इसलिए बेहतर यही है कि उनसे सुलह करके अपने वतन को वापस चले जाओ और हरगिज हरगिज उनसे मुबाला न करो। मुबाला यह होता है कि एक मैदान में जाकर एक दूसरे के लिए बद्दुआ की जाए,
جو اللہ تعالیٰ کے قریب ہوا اس کی بد دعا دوسرے کے حق میں اللہ تعالیٰ قبول کرے گا اور دوسرے کو اللہ تعالیٰ ہلاک کرے گا۔ صبح ابو حارثہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آیا تو یہ دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام کو اپنی گود میں اٹھائے ہوئے اور حضرت حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو انگلی کے ساتھ تھامے ہوئے اور سیدہ طیبہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اور مولا علی علیہ السلام آپ کے پیچھے چل رہے ہیں، اور آپ ان لوگوں سے فرما رہے ہیں کہ جب میں دعا کروں تو تم لوگ آمین کہنا۔ اللہ اکبر! یہ منظر دیکھ کر ابو حارثہ خوف سے کانپنے لگا اور کہنے لگا، اے گروہ نصارہ، میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو ان چہروں کی بدولت پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ کر چل پڑے گا۔ آیت مبالہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام، سیدہ فاطمہ الزہرا اور حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کو ساتھ لے کر جانا اہل بیت کی فضیلت اور اہمیت کو ظاہر کرتا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی عورتوں، اپنے بیٹوں کی بات کی تو سیدہ فاطمہ الزہرا اور امام حسن اور امام حسین کو اپنے بیٹے بنا کر ساتھ لے کر گئے۔ ابو حارثہ کہنے لگا، اے میری قوم، ہرگز مبالہ نہ کرو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے اور روئے زمین پر کہیں بھی کوئی نصرانی باقی نہ رہے گا۔ پھر اس نے کہا، اے ابو القاسم، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنیت ہے، آپ کے بیٹے قاسم کی وجہ سے آپ کو ابو القاسم کہہ کر پکارا جاتا تھا۔ کہنے لگا، ہم آپ سے مبالہ نہیں کریں گے اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ہی دین پر قائم رہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان لوگوں سے کہا کہ تم لوگ اسلام قبول کر لو تاکہ تم لوگوں کو مسلمانوں کے حقوق حاصل ہو جائیں۔ نصرانیوں نے اسلام قبول کرنے سے صاف انکار کر دیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پھر میرے لیے تمہارے ساتھ جنگ کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ یہ سن کر نصرانیوں نے کہا کہ ہم لوگ عربوں سے جنگ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، لہٰذا ہم اس شرط پر صلح کرتے ہیں کہ آپ ہم سے جنگ نہیں کریں گے اور ہم کو اپنے ہی دین پر قائم رہنے دیں گے، اور ہم بطور جزیہ آپ کو ہر سال 1000 کپڑوں کے جوڑے دیتے رہیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ شرط قبول فرمائی اور ان نصرانیوں کے لیے امن و امان کا پروانہ لکھ دیا۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ نجران والوں پر ہلاکت اور بربادی آن پہنچی تھی مگر یہ لوگ بچ گئے۔ اگر یہ لوگ مجھ سے مبالہ کرتے تو مسخ ہو کر بندر اور خنزیر بن جاتے اور ان کی وادی میں ایسی آگ بھڑک اٹھتی کہ نجران کی کل آبادی یہاں تک کہ چرند پرند جل بھن کر راک کا ڈھیر بن جاتے اور روئے زمین کے تمام عیسائی سال بھر میں فنا ہو جاتے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔